ندیم صاحब, अगर देखा जाए जो दूसरा फेज है मजमूई मंजरनामे में, उसके अंदर जो शराइत IMF की तरफ से रखी गई हैं, आप इसे मालियाती इस्लाहात समझते हैं या फिर आम आदमी की जिंदगी जो है वो मुआशी दलदल की एक और गहराई के अंदर चली जाएगी? पहली चीज तो जी मुझे समझ नहीं आती कि हम मुल्क क्या IMF हमारा मुल्क चला रहा है या हमारी हुकूमत चला रही है। पहला सवाल तो ये पूछे ना, ये मुझे हो गए 70 साल देखते देखते कि हम IMF की शराइत का इंतजार करते हैं। हमारे हुक्मरान, हमारे मिनिस्टर, हमारे प्राइम मिनिस्टर वो क्या करते हैं सिवाय इसके कि वो सारे करते दुनिया की। भाई काम उनका चलाना, IMF की शराइत नहीं चलाना। नंबर 2, जो IMF की शराइत है वो सतही शराइत है। IMF 2 हफ्ते में, मैं IMF में 30 साल रहा हूँ, मुझे पता है IMF कैसे काम करता है। IMF 2 हफ्ते में आके मुल्क नहीं ठीक कर सकता, उनके बंदे 2 हफ्ते के लिए आते हैं। सही। 2 हफ्ते में आगे वो पाकिस्तान की पॉलिसी चला दें, तो ये लोग क्या कर रहे हैं? उन्होंने जो शराइत लगाई है, करप्शन बंद कर दो। भी करप्शन तो मैं सुन रहा हूँ, बच्चा था जब से करप्शन बंद हो रही है। बड़े बड़े साइन लगे हुए, करप्शन लेना मना है, करप्शन लेने वाला भी काफिर है, दूसरा भी काफिर है वगैरह। यार इस तरह करप्शन नहीं खत्म होती। नंबर 2, ये कहना टैक्स का निजाम खत्म करो, तो फिर साथ ही मिनी बजट क्यों आता है? टैक्स खराब होता है मिनी बजट से। सही। मिनी बजट क्यों आता है? IMF मिनी बजट क्यों लगवाती है? टैक्स के निजाम में जो 10-10 टैक्स एक चीज पे लगे हुए हैं, जो 15 किस्म के टैक्स हैं, 14 किस्म के टैक्स हैं, ये दुनिया में नहीं लगते, सिर्फ पाकिस्तान में लगते हैं। ये क्यों है? नंबर 2, ये हमें महंगाई सिर्फ नहीं नापनी, हमें ये भी नापनी है कि दुनिया के ग्रोथ बढ़ती क्यों नहीं है, शरह नमू जिसको आप कहते हैं। मैं तो ग्रोथ कहता हूँ, शरह नमू कहने की जरूरत कोई नहीं है। ग्रोथ क्यों नहीं बढ़ती, तरक्की क्यों नहीं होती इस मुल्क में, क्यों हम माजी के निजाम में बैठे हुए अभी तक? ये बातें IMF को करनी चाहिए क्या? बाकी जो 11 शराइत लगाई उसमें से मुझे कोई चीज नहीं नजर आती जो तरक्की बढ़ाएगी। हाँ, असासे, अगर असासे बताने से कुछ बनता है तो माशाल्लाह हम कहीं भी चले। नदीम उल हक साहब, जिस तरीके से पाशा साहब ये कह रहे हैं कि करप्शन कम हो तो फायदा है, करप्शन कम करने के लिए जो तजावीज मंजर आम पे आती हैं उस पे अमल दरामद में बुनियादी रुकावट आपकी नजर में क्या है? देखिए जी, मुझे समझ नहीं आई, मैं पाशा साहब को सुन नहीं सका जो उन्होंने बात की कि यकीनन अच्छी की होगी, पर मुझे समझ नहीं आती करप्शन कम कैसे होगी। हम सब जानते हैं करप्शन कम होनी चाहिए, और करप्शन सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया में। अमेरिका में करप्शन का निजाम देख लें कितना बड़ा है, बरतानिया में देख लें, तो सिर्फ करप्शन को चेज करने से मुल्क नहीं बनते। अमेरिका करप्शन से बना है, और कोई बड़ी बात नहीं, करप्शन बेशक हो, हमारी हुकूमत जो है उसका तरीकेकार ही गलत है। करप्शन छोड़े, उसके बाकी तरीकेकार ही सारे गलत हैं। तो तरीकेकार जब गलत हैं तो क्या हो सकता है? करप्शन कैसे खत्म होगी? ठीक है, करप्शन ये तो नहीं खत्म हो जाएगी कि आप एहसास डिक्लेयर कर दें तो करप्शन खत्म हो जाएगी। करप्शन खत्म होगी अगर आप निजाम ठीक करेंगे। निजाम ने पे IMF ने कुछ नहीं कहा सिवाय इसके कहने के नैब एक और बना दे, 4 और नैब बना दे। पिछली नैब ने क्या कर लिया था? जो पिछली नैब ने 5.3 ट्रिलियन कहते हैं कलेक्ट किया था, कोई कलेक्ट नहीं हुआ, कहीं नहीं नजर आ रहा। तो मेरा ख्याल है हमें जरा कड़ी नजर से इन चीजों को देखना चाहिए। हम हर बात जो फॉरेनर आके कहता है हम सोचते हैं बहुत अच्छी है। मैं तो नहीं इस चीज से इत्तेफाक रखता। सही, आप इख्तलाफ तो अपनी जगह बरकरार है और बहुत सारे अरसे से बरकरार है, बहुत सारे सालों से इख्तलाफ बरकरार है। नदीम उल हक साहब, आप अगर मजमूई मंजरनामे में देखें तो ऐसा डिक्लेयर कर देने पे क्या एतराज है? नया इदारा शफाफियत का बना देने पे क्या एतराज है? क्या पुराने तजर्बात अच्छे नहीं रहे इसलिए एतराज है, या फिर एतराज सिस्टम के किसी लूप होल के ऊपर है? देखिए जी, सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे सिस्टम में कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, मेरिट कोई है ही नहीं। अपनी मर्जी से जो मर्जी लगाते हैं। ये मिनिस्टर जो उनसे हैं वो भाई भतीजे भांजे होते हैं, तो खुदा के वास्ते उस निजाम में क्या होगा? ठीक है। नंबर 2, एसेट डिक्लेयर करने का क्या मसला? हर किसी ने बेनामी 1000 चीजें रखी हुई हैं, सबको पता है, आपको मुझे सबको पता है, ये नहीं कि नहीं है। मैंने 1000 लोगों को देखा, उनकी जो जमीनें हैं वो लगी, उनके नौकरों के नाम वगैरह, छोड़े ये बातें, पुरानी बातें। बाकी जो है लीगलाइज करप्शन जो है, जो IMF ने नहीं पकड़ी और कोई नहीं पकड़ता, जो सबसे बड़ी लीगलाइज करप्शन है, जो सरकारी घर मिलते हैं, सरकारी नौकरियां मिलती हैं, सरकारी गाड़ियां मिलती हैं, इससे बड़ी करप्शन तो कोई है ही नहीं। किसी को कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं, किसके पास कितने घर हैं, किसके पास कितनी गाड़ियां हैं, किसके पास कितने ठेके हैं, किसके पास कितने बोर्ड मेंबरशिप्स हैं, किसके पास कितनी फॉरेन नौकरियां हैं, कौन फॉरेन ट्रिप्स पे जाता है, ये चीजें कोई नोटिस ही नहीं करता। जितना बड़ा ये खर्चा है उतना बड़ा करप्शन भी नहीं है। ये कोई पकड़ ही नहीं सकता। हमने बार बार इस पे लिखा है, रिपोर्टें भी बनाई हैं, पर इसको हर कोई भूल जाता है, क्योंकि ठीक है कौमी खजाने की जो चीजें हैं वो तो इनके लूटने के लिए है ना, तो वो तो लीगलाइज करप्शन को देख लेगा, सिर्फ दूसरी करप्शन को देखना है। सर, अगर मजमूई मंजरनामे में देखें तो लीगलाइज करप्शन और दूसरी करप्शन, इसके बीच का जो फर्क है
یہ کتنی دہائیوں میں آپ کو کم ہوتا دکھائی دیا اور اس میں اضافہ ہوتا دکھائی دیا؟ اس کے پیچھے کے محرکات آپ کو کیا نظر آتے ہیں؟ ہمیشہ بڑھتا رہا ہے، کبھی گرا نہیں، ہمیشہ بڑھتا رہا ہے۔ آپ دیکھیے سرکاری گاڑی ہوتی نہیں تھی، میں بچپن میں کسی کے پاس نہیں ہوتی تھی، اب ہر گریڈ 17 افسر کے پاس 3 4 گاڑی ہیں۔ اب دیکھیے گھر جو ہوتے تھے بہت مشکلوں سے لوگوں کو ملتے تھے سرکاری، اب ہر یونیورسٹی پروفیسر کے پاس سرکاری گھر ہے۔ اب دیکھیے ہر یونیورسٹی پروفیسر کے پاس کیا ہے، ہر چھوٹے چھوٹے افسر کے پاس بھی گھر ہے۔ تماشا بنایا ہوا ہے اس ملک میں یہ لیگلائز کرپشن سے۔ پلاٹ کس کس کو ملتے ہیں آپ وہ بھی دیکھ لیں پلیز، میں پھر کہوں گا کہیں جیل چلے جاؤں، ہر بندے کو پلاٹ ملتے ہیں، ایون لائرز کو بھی پلاٹس ملتے ہیں۔ یہ بھی تو غور کریں نا، یہ صرف ایک ہی چیز کو پکڑ کے بیٹھ کے آئے میں پہلے، اور ہم جو ہزار طریقے سے پیسے دیتے ہیں فیسوں میں، این او سیز میں، اٹیسٹیشنز میں۔ کل سینٹ نے بھی پکڑ لیا اٹیسٹیشن سب سے بڑا کرپشن کا ذخیرہ ہے، اور میں نے این او سی پہ 3 ہفتے پہلے لکھا تھا، جو میں این او سی پہ فیس دے کے فورن آفس میں 25,000 روپیہ دے کے این او سی کی فیس لینے، ایک باہر جو بندہ کھڑا تھا جس نے رشوت لی ہے 25,000 کی دینے کے لیے۔ تو یہ ہزار چیزیں، ان کو سمجھیں، مجھے بتائیں این او سی ہوتا کیوں ہے، اٹیسٹیشن ہوتی کیوں ہے، یہ چیزیں ختم کیوں نہیں ہوتی؟ صحیح، یعنی نظام کے اندر موجودہ جو لوپ ہولز ہیں وہی ماضی سے چلتے آئے، حال کے اندر موجود ہیں، اس کی طرف توجہ دیتے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، تو جس کی وجہ سے یہ پھر دیگر معاملات جو ہیں اس کے اوپر روشنی ڈالی جاتی ہے اور اس پہ پھر پکڑ لائی جاتی ہے۔ ندیم الحق صاحب جس طریقے سے فرٹیلائزر کی بات کر رہے ہیں ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب، اور یہ کہتے ہیں کہ ماضی کے اندر ہم سبسڈی دیتے تھے اور اب حال میں ہم سبسڈی ختم کر کے ایکسائز ڈیوٹی اس کے اوپر لگا رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں مجموعی طور کے اوپر آئی ایم ایف کا جو نیا پلان ہے مستقبل قریب کے اندر عام آدمی جو ہے اس پہ اثر جو ہے وہ پازیٹیو پڑے گا، کچھ بھی نہیں پڑے گا، یہ نیگیٹو پڑے گا؟ دیکھیے جی، پہلی چیز تو فرٹیلائزر میں سبسڈی، جب حفیظ پاشا تھے، میں بھی حکومت میں تھا، ہم سب اس پہ بات کر، بلکہ اس سے بھی چھوڑیں، جب میں نے اکنامکس سیکھی ہے پڑھنی، اس وقت سے یہ بات ہو رہی سبسڈی ختم کرو۔ آئی ایم ایف اپنے 25 پروگراموں میں کہتے کہ سبسڈی ختم کرو، تو اب آئی ایم ایف کے کہنے سے کیا فرق پڑے گا؟ کیا ختم ہو جائے گی؟ کوئی بھی نہیں ختم ہوگی۔ حکومت کو بھی پتا چل گیا آئی ایم ایف جو بات کہتی ہے ہمیں پوری کرنی نہیں ہے۔ اس پروگرام میں بھی پتہ نہیں کتنے ویور دیے، ویور کا مطلب انہوں نے چھوٹ دی ہے کہ آپ نے کتنی چیزوں پہ کام نہیں پورا کیا، کوئی بات نہیں، ہم کو چھوٹ دیتے ہیں۔ صحیح، تو آئی ایم ایف بھی چھوٹ دے دیتا ہے، آئی ایم ایف کو پتا وہ پھنسا ہوا ہے ہمارے ساتھ، ہمیں پتا ہے آئی ایم ایف پھنسا ہوا ہے، تو ہم نے بھی کچھ نہیں کرنا، آئی ایم ایف نے کچھ کرنا، یہ لفاظی ہے صرف۔ صحیح، عام آدمی بالکل خوش ہے، آپ پلیز عام آدمی کی وری کرنا بند کریں۔ آپ جو میڈیا والے لوگ ہیں نا زیادہ عام آدمی کی وری کرتے ہیں، عام آدمی خوش ہے، عام آدمی ماشاءاللہ اپنی انفارمل اکانومی میں بالکل خوش ہے، اپنا کام کر رہا ہے، اپنی مزدوری کما رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے۔ جدھر حکومت نہیں ہے وہاں عام آدمی خوش ہے، جدھر حکومت آتی ہے وہاں عام آدمی خراب ہے۔ حکومت ہٹے گی پیچھے تو عام آدمی کی بہتری ہوگی، اگر حکومت ان کو پکڑنے کی کوشش کر رہی ہے، ٹیکس لگانے کی کوشش کر رہی ہے، سب کچھ کر رہی ہے، تو عام آدمی برباد ہے۔ حکومت کو چاہیے پیچھے ہٹے، انفارمل اکانومی کو چلنے دے، بلیک اکانومی کو چلنے دے، ٹیکس اکٹھا ہوگا آہستہ آہستہ، ایک دم نہیں ختم ہوگا۔ یہ اگر اکانومسٹ بھی ہمارے مان جائیں تو بڑی اچھی بات ہے۔ یہ ٹیکس اکٹھا کرنا ایک بڑی عجیب بات ہے کہ ہم نے پہلے ٹیکس اکٹھا کرنا ہے پھر ترقی ہوگی، نہیں، ترقی ہوگی پھر ٹیکس اکٹھا ہوگا، ورنہ نہیں ہوگی۔ یہ پروپوزیشن آپ غور کر لیں، ترقی ہوگی تو ٹیکس اکٹھا ہوگا، ترقی کے بغیر کوئی ٹیکس نہیں اکٹھا ہوگا، اور ہم لڑتے رہیں گے سارا